बहरोज भाई हमारे साथ मौजूद है, कुछ देर इनसे कुछ गपशप करेंगे। मुझे अरूसा जी भी नजर आ रही है, वो खड़ी हुई दूर दूर। अस्सलाम वालेकुम। अरूसा जी कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? अच्छा जनाब, रूसा साहिबा थैंक यू वेरी मच। अस्मा आपा मुझे ये बताइए, आपने सहरी का तो हमें बता दिया, वो देखिए इफ्तार भी नजर आ गई हमें। इफ्तार रूसा साहिबा वो सामने जी, थैंक यू रूसा साहिबा। इफ्तार में क्या तैयारी होती है अगर आप घर पे हो, कहीं काम पे? मैं घर पे ही हूँ पिछले 2 महीने से। अच्छा, तो आप तो लाहौर इधर कराची लाहौर अब 1 दिन के लिए आई। 1 दिन के लिए आई हैं बस? तो ज़ारा की बर्थडे थी कल माशाल्लाह। अच्छा, ज़ारा की अपनी बर्थडे माशाल्लाह। हाँ चलें जी, ज़ारा को हम ऑन एयर भी वेरी हैप्पी बर्थडे ज़ारा, नूर, अब्बास, मे यू हैव मेनी मेनी मोर इंशाल्लाह। तो उसके लिए मैं आई थी, बस 1 दिन के लिए आई थी बेटी को विश करने के लिए? बस नहीं, वो एक इफ्तारी भी थी, हम टीवी ने बुलाया था उसके लिए भी आई थी। और बस अब मैं सुबह जा रही हूँ, और क्योंकि मैं बहुत रिलैक्स कर रही हूँ इस बार घर में। पूरा रमज़ान मतलब अयाशी के दिन है माशाल्लाह, मजा आ रहा है। लेकिन सहरी में क्या चीजें बनती है? सहरी में पराठे, घर में अपनी मखसूस इफ्तार में, सहरी में भी और इफ्तार में भी। इफ्तार में तो मैंने बताया कि बहू बना रही ना पराठे। हाँ, पराठे, अंडे। चीजें मैं सिर्फ दही में ऐसे मदानी डाल देती हूँ बस जरा सी, कि मैं भी कुछ कर रही हूँ। हिस्सा डाल देती हूँ। हाँ, लस्सी, मीठी लस्सी और चाय और सालन, रात का कीमा और दाल कीमा हमारे घर बना होता है पूरे रमजान। और वो पराठे के साथ सुबह खाया पराठे के साथ, और अंडे भी। और रात को, और फिर इफ्तार में क्या तैयार? इफ्तार में बड़ा कुछ होता है। देखिए आप लोग टॉपिक बदल नहीं सकते क्योंकि हम रोजा लगाने की कोशिश कर रहे हैं। हम चाह रहे भूख चमक जाए। भाई इनका तो रोजा नहीं है, जिनका रोजा है उन पे तो रहम कुछ कीजिए। नहीं खाया हुआ सुबह से, मैंने कहा इससे अच्छा रोजा ही रख लेते। रोजा ही रख लेते। अच्छा, वैसे तो हमारा मजहब भी इजाजत देता है बीमारी में आप रोजा ना रखें, बल्कि हुक्म है कि आप बीमारी में रखेंगे तो वो आपने हुक्म अदूली की है, क्योंकि आपको वो फिदिया देने का हुक्म है ना। क्योंकि कल मैं जरा, मुझे चक्कर आ रहे थे 4 बजे करीब, मैंने कहा क्यों आ रहे हैं अभी चक्कर, जरा पता चला कुछ खाया नहीं। शुगर चेक की तो वो 65 थी। अल्लाहु अकबर। तो बस फटाफट मैंने कुछ खाया, लेकिन ये एक खतरनाक बात है ये कि ख्याल शुगर लो होने शुरू हो गई है। तो वो मैं वैसे भी तो आदत है ना, लंबा गैप देती हैं आप खाने में, याद नहीं रहता खाना खाना। आई मीन डायबिटीज में यू नो, बट तो फिर ये डायबिटीज डायबिटीज की नहीं है प्रॉब्लम, ये दिमागी प्रॉब्लम। कहती है याद ही नहीं रहता कि कुछ खाना चाहिए। कल माहिर नफ्सियात बुलाएंगे। अच्छा बहरोज भाई, आप बहरोज भाई की तो एक महफिल माशाल्लाह घर में, जैसे अस्मा आपा की फैमिली है, तो जब फैमिली होती है, सब होते हैं, तो टेबल सजता है, दस्तरखान सजता है, तो एक खुशी और होती है उसकी। अल्लाह करे कि हर घर में ये वाली बरकत हो, उसको एंजॉय करनी चाहिए। बहरोज भाई घर पे हम ईद पे जाते हैं और हम देखते हैं कि पूरा कराची की जो हमारी फ्रेटर्निटी सारी बहरोज भाई घर आती है, ओपन हाउस होता है। तो बहरोज भाई रमजान में किस तरह का सिलसिला होता है, सहरी में, इफ्तार में, ये बताइए। देखिए इफ्तारी में सफीना खुद अपने हाथ से फ्रूट चाट बनाती है। अच्छा, दही बड़े बनाती है। ठीक है। और हालांकि उसको मना किया है कि समोसे वगैरह ना तलो, वो छींटे वगैरह उठती है, लेकिन वो जरूर पकौड़े सब अपने हाथ से बनाती है। क्या बात ही कुछ और है। और अब बन रहे हैं वो ऑलिव ऑयल में, तो उसका मजा ही कुछ और है। वो इतने हल्के हो जाते हैं पकौड़े। और सहरी में क्या बनता है? क्योंकि हर इंसान के घर में कुछ मेरे वालिद साहब जो थे वो फेनिया खाते थे। अच्छा, वो फेनिया होती है, बिल्कुल फेनिया, दूध में डाल के, तो वो मैं जरूर अपने लिए बनवाता हूँ। मैं अपने वालिद को याद करने के हवाले से खाता हूँ। और वैसे सादे फुल्के में खाता हूँ, कभी कभार पराठे भी खा लेता हूँ। क्या बात है। सहरी में तो वो फिर हजम होने जरा टाइम लगता है उसमें। तो अगर सुबह सोना हो फौरन सहरी के बाद नमाज पढ़ के, तो फिर जरा हैवी खाना खाए तो मुश्किल भी होता है। हाँ, बहुत तो लाइट खा ले तो अच्छा। लेकिन ये ऐसी बरकत वाली ये पूरा महीना है रमजान का, अल्लाह ताला, मैं कहता हूँ कि क्या जबरदस्त अल्लाह की नेमत है रमजान जो है। और मैं सोचता हूँ, और जो लोग, आप तो बीमारी की वजह से रोजा छोड़ रही हैं, जो लोग रोजा नहीं रखते हट्टे कट्टे होने के हवाले से, मुसलमान होने के हवाले से, पैदाइशी मुसलमान होने के लिए, तो मैं उनके लिए बड़ा पिटी फील करता हूँ कि मुझ पे उनसे तरस आता है कि वो कैसी नेमत से महरूम है। और मैं सोचता हूँ रोजा छोड़ूं तो क्या बहाना बनाऊं, बहाना क्या है। सही। और अल्लाह का करम है, आज तक रोजा कोई माशाल्लाह। और इसी तरह सहरी करो जी, इसमें तुम्हारे लिए बरकत है। ये एक हदीस है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। बिल्कुल ऐसा है। अस्मा बा, आप बताइए कि रमजान में बहुत से प्लेस चलते हैं, रमजान ड्रामे जो बड़े पॉपुलर होते हैं, हर चैनल पे कोई ना कोई बेहतरीन ड्रामे चल रहे होते हैं। जैसे पीटीवी पे तो इस मरतबा टर्किश प्ले जो वो डब होके चल रहा है।
اور بڑا ہی بابروسا بڑا زبردست پلے ہے وہ, لیکن باقی چینل سے بھی اچھا کام چل رہا ہے. آپ بتائیے کوئی رمضان پلے کیا اس مرتبہ آپ نے؟ نہیں, میں نے اس دفعہ بالکل نہیں کیا کیونکہ میں بہت سالوں سے کر رہی تھی. رمضان پلے مطلب ایک بہت مشکل چیز ہے, کیما نکل جاتا ہے, اور پھر یہ ہے کہ آپ روزوں میں آخری دن تک آپ لگے رہتے ہیں, تو آپ کا رمضان آپ کے کدھر گیا سب یہ رمضان کو انجوائے کرنا, اس کو گزارنا. میں نے تو کہہ دیا تھا کہ آپ رمضان میں کام نہیں. آپ کو پتہ ہے پاپا, اس بار پہلی دفعہ میں نے رمضان پلے کیا ہم ٹی وی کے لیے, بڑے ایکسائٹیڈ ہو کے نا کہ سب کر رہے ہیں, اتنا مزے کا مت ماری گئی ہے, بہت مشکل میری 7 بلکہ 70 پشتوں کی توبہ. تو وہ میری پشتوں کو جواب ہو چکا بہت ہے نا, مشکل کیونکہ کام اس میں بہت ٹف ٹائم بھی میں نے دیکھا. نہیں, اسپیشلی آپ جگن از ہوسٹنگ ایوری ٹائم رمضان, تو آپ پورا دن جب رمضان ٹرانسمیشن کرتے ہیں اس کے بعد شوٹنگ پہ جانا. پرومس کیا تھا ہم رمضان سے پہلے ختم کر دیں, انہوں نے نہیں کیا, کبھی ختم چل رہی ہے. نہیں, میرے ساتھ بھی وہ کہ اسکرپٹ پورے نہیں آتے, جی جی وہ دیکھتے ہیں کہ کیسا جا رہا ہے ڈرامہ, معذرت کے ساتھ. اچھا, ہاں جی جی, پھر وہ بدلتے جاتے ہیں. اچھا, رمضان کے بیچ میں ڈرامے کی وہ سٹوری بدل جاتی ہے کیا؟ بھائی کتنا انٹرسٹ لے رہے ہیں لوگ, کیا کر رہے ہیں, کس کیریکٹر میں, یہ مجھے نہیں پتا تھا بہروز میں, مجھے لگا سارے 30 ایپیسوڈز پہلے. آپ ابھی چھوٹے ہیں, آپ کو بہت سی چیزیں شاید میں وہی پریشان, میں نے ویسے رمضان ڈرامہ کیا نہیں آج ابھی تک نہیں کی, بچے ہوئے ابھی تک نہیں, میں نے نہیں بچہ ہوئے ابھی تک. تو وہ ہوتا یہ ہے کہ عین وقت پہ جو 10 قسطیں ہوتی ہیں جو 20 روزے کے بعد جو شروع ہوتی ہیں, وہ پھر آپ کو, اور تاک راتیں ہوتی ہیں. اب آپ خود سوچیں, بڑا مشکل ابھی میری بہروز بھائی آپ سوچیں کہ 16th کو بھی شوٹ ہے, 18th کو بھی ہے, اور میرا بیسکلی کام ختم ہو گیا تھا رمضان سے پہلے, کہ 4-5 دن میرے رہ گئے تھے کام کے. ابھی ہے, چل رہا ہے, ابھی وہ آن ایئر ہے مائی ڈیئر سنڈریلا, اور میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ میرا پہلا ایکسپیرینس تھا. ماشاءاللہ, اس صحت پہ آپ کمال کے کام کر رہے ہیں. بس میں ختم, بس بٹ بہروز بھائی, میں نے جب سے ٹرانسمیشن میں تقریباً اب تو 13 سال آپ کو بتایا ہو چکا ٹرانسمیشن کرتے ہیں, یہ 13 سال میں ایک اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ رمضان میں کام نہیں کرنا, اور جو آخری راتیں جب آتی ہیں اس میں بھی کوئی عید شوز آتے ہیں بہت, کچھ نہیں, آئی ڈونٹ شوٹ فار دیم, بیکاز میں چاہتا ہوں کہ صرف توجہ ایک جگہ پہ, تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے سب کے لیے. سال میں ایک مہینہ ہے, اور وہ لیکن میں آپ کو 10 دنوں میں میں اس کے برعکس ایک اور بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں. ایسا روزہ رکھنے کا مقصد یہ نہیں ہے, روزہ رکھنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ آرام کریں, سو جائیں, اور جب افطار کا وقت ہو اٹھ جائیں. روزہ رکھ کے آپ نے عام زندگی سے بہتر کام کرنا ہے, بے شک, تو آپ کا روزہ قبول اگر سوتے رہے تو کیا فائدہ, تو پھر اس روزے کی اللہ میاں کو کوئی ضرورت. محنت کرنا تو ساتھ ساتھ ضروری ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں, ہم شوٹنگ کر رہے ہیں رمضانوں میں, رمضان پلے کی نہیں لیکن رمضان میں شوٹنگ ہو رہی ہے, لیکن ہم پوری تندہی سے اپنے آپ کو مزید کنٹرول کر کے آپ شو بھی کر رہے ہیں, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں بھائی, آپ ماشاءاللہ, آپ تو ہر چینل پہ جا کے شو کرتے ہیں ماشاءاللہ رمضان میں. میں جاتا ہوں, آپ دونوں ویسے. میں تو نہیں کر رہی, میں تو اس دفعہ بالکل آرام کر رہی ہوں گھر میں. آرام کر رہی ہیں. بات یہ کہ میرے ادھر 1-2 تجربے اچھے نہیں ہوئے. ایک تو کووڈ کے وقت جو چل رہا تھا رمضان پلے, اس میں سنبل آپ بیمار پڑ گئیں, تو بڑا مشکل وقت تھا جو کہ مجھے جانا پڑا, مطلب اس کے بعد دوبارہ وہ. پھر دوسرا جو ٹائم تھا رمضان پلے کا, اس میں امی کی حالت بہت خراب تھی, اور میں رو رو کے میرا برا حال تھا کہ مجھے جانا ہے, مجھے جانا ہے. انہوں نے کہا آپ نہیں جا سکتی ہیں, آپ 5 دن, میں نے کہا مجھے 5 دن, میرے 2-3 سین ہیں, مجھے پلیز آگے پیچھے کر لو. انہوں نے کہا نو وے, آپ جا ہی نہیں سکتی. اور آپ یقین مانیے کہ امی کی حالت خراب, اور 5 دن مجھے کام بھی نہیں کرایا, اور یہ میں گئی بھی نہیں, اور بعد میں یہ کہا کہ آپ کی ضرورت پڑ سکتی تھی. تو پھر بڑا آپ کو یہ ٹائم سے زیادہ کس کو ضرورت تھی. یہ ٹیلی ویژن, تھیٹر, خاص طور سے ٹیلی ویژن اور تھیٹر کا کام ایسا ہے کہ آپ کو بہت سی چیزیں چھوڑنی پڑتی ہیں, اور کچھ انپریڈکٹیبل بھی ہے نا, انپریڈکٹیبل بھی ہے. نہیں, کمٹمنٹ کی بات ہے. تو وہ پھر میں نے کہا نہیں, یہ بڑا یہ مشکل ہے, بہت ٹف ہے. ٹھیک ہے جناب, کچن کی جانب بڑھتے ہیں. بہروز بھائی مجھے یہ بتائیے, ہمارے ساتھ آئیے کچن کی طرف. بہروز بھائی, آپ بہت شوق سے خود کیا بناتے ہیں, کبھی بنایا کچن میں کچھ؟ میں بہت شوق سے بے وقوف بناتا ہوں. بس